14 अगस्त 1947 को भी 27 रमज़ान लैलतुल क़द्र थी। लैलतुल क़द्र को हमें रमज़ान कुरान भी मिला और प्यारा पाकिस्तान भी मिला, लेकिन अफसोस जो ज़ालिम इस मुल्क दोनों हाथ में लूट रहे हैं उन्हें पता ही नहीं इस पाकिस्तान का माना क्या है। पाकिस्तान कहते हैं दी लैंड ऑफ द मॉडेस्ट पीपल, पाक लोगों के रहने की जगह। क्या माना पाकिस्तान का? पाक लोगों के रहने की जगह पाकिस्तान, द लैंड ऑफ लिविंग ऑफ मॉडेस्ट पीपल, पाकीज़ा लोगों के रहने की जगह, उसको पाकिस्तान कहते हैं। तो ये सरकार के सदक़े सब कुछ मिला है, बल्कि रहमान मिला सरकार के सदक़े। सरकार ने इन तमाम इनामों का कोई बदला नहीं मांगा। 25वां पारा पढ़िए, सूरह शूरा क्या नंबर 23 का जुज़ है। ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल क़ुरबा, प्लीज डिक्लेयर आई डू नॉट डिमांड एनी रिवार्ड फ्राम यू एक्सेप्ट एक्सट्रीम लव फॉर माई रिलेटिव्स। महबूब ऐलान फरमा दो दुनिया वालों, मेरे सदक़े जो कुछ तुम्हें मिला है मैं उसका कोई मुआवजा नहीं मांगता, कोई रिवार्ड नहीं मांगता तुमसे, कोई इनाम नहीं मांगता। एक चीज़ मांगता हूँ, एक्सेप्शन आ गई, इल्लल मवद्दत फिल क़ुरबा, अपने कराबतदारों की मुअद्दत मांगता हूँ, मोहब्बत नहीं मांगी। ये है इल्म नबूवत। मोहब्बत क्यों नहीं मांगी? मोहब्बत तो फ़ानी चीज़ है, कभी कम कभी ज़्यादा, कभी ख़त्म भी हो जाती है, और कभी मोहब्बत दुश्मनी में तब्दील हो जाती है। मैंने देखा बड़े गहरे दोस्त जानी दुश्मन, बल्कि एक दोस्त को मार भी देते हैं। सरकार ने अपने घर वालों की मोहब्बत नहीं मांगी, मुअद्दत मांगी है। इल्लल मवद्दत फिल क़ुरबा, एक्सेप्ट एक्सट्रीम लव फॉर माई रिलेटिव्स, फॉर माई फैमिली। तो नबी उम्मत से जो चीज़ मांगे वो उम्मत पे देना वाजिब हो जाता है। तो आज हमें सोचना चाहिए हम किस समझ जा रहे हैं। जो सरकार के ज़वाज मतहरात को बराबाजी करे, हम उसको गले से लगाएं, हम उसके साथ मेल जोल रखें, इसका मतलब ये है कि आपने सूरह तौबा को पढ़ा ही नहीं। सूरह तौबा को पढ़ के देखें, उसका शान नुज़ूल पढ़ें सूरह तौबा का, उसकी तर्जुमा तफसीर पढ़ें। अल्लाह ताला ने अपने महबूब को हुक्म दे दिया, महबूब ये जो बद मज़हब है ना, इनके लिए बख्शिश की दुआ ना करना, इनके लिए बख्शिश की दुआ ना करना। और आज शेर में रख लीजिए, अगर किसी बद मज़हब के लिए कोई बख्शिश की दुआ करता है वो बंदा काफिर हो जाता है। उसका दोबारा कलमा भी पड़ेगा, दोबारा निकाह भी करेगा। आज हमने कभी सोचा ही नहीं। आज हमारी मियाँ को गाली दे, हम लड़ने मरने की तैयार हो जाएं। तमाम ईमान वालों की मांग को तो बराबाजी होती है, हम उनके साथ जाके गले मिलते हैं, शादी क्या हाल है। ऐसे बड़ी मुनाफिकत किया इस्लाम ने। सूरह तौबा पढ़ के देखिए, नहीं आती है वो मेरे पास, मैं तुम्हें पढ़ाऊँ। अगर किसी ने किसी बद मज़हब के लिए बख्शिश की दुआ कर दी, बंदा काफिर हो गया। दोबारा कलमा भी पढ़ना पड़ेगा, दोबारा वो उसको निकाह भी करना पड़ेगा। निकाह भी टूट गया, जब इस्लाम से कुफर में जाएगा निकाह भी टूट जाएगा, तो तजदीद निकाह भी करेगा। आइयो सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु की हस्ती बड़ी अजीम हस्ती है। जामिया तिरमिज़ी में सरकार फरमाते हैं कि लौ कान अबदी नबी कान उमर इब्न ख़त्ताब, लौ अता इसके लिए अगर मेरे बाद को नबी होना होता फ़ारूक आज़म नबी होते। 10 साल 6 माह 4 दिन खिलाफत की आपने हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ियल्लाहु, बड़े लाडले साहबी हैं, ये सरकार के राजदान भी थे। उनकी ड्यूटी लगाई, जब कोई बंदा फौत होता ना तो फरमाते हुज़ैफ़ा देख कर जाओ। ये मज़हब तो नहीं, ये 2 नंबर तो नहीं। अगर होता हुज़ैफ़ा के बताते तो सैयदना फ़ारूक आज़म अमीरुल मोमिनीन है ना, उसकी नमाज जनाजा पढ़ाते ना पढ़ते। अगर जाके हुज़ैफ़ा बिन यमान कहते हुज़ूर 1 नंबर है, तो फिर फ़ारूक आज़म खुद नमाज जनाजा पढ़ाते। यही तो मार पड़ रही है आज। जब कब्र में जाएंगे तो सरकार ने देखना है कि जो मेरी अज़वाज को गालियाँ बकता था तो हम उसके साथ गले मिलते थे। दीन क्या है? 28वां पारा पढ़िए, वमा आताकुम रसूलु फखुज़ूहु। दुनिया वालों, मेरा महबूब जो चीज़ दे वो ले लो। वमा नहाहुम अन्हु फंताहू, जिससे मना करो रोको, जिसका नाम तो दीन है। तो आज अल्लाह के घर में बैठ कर यह करना है, या इलाही जो भी तेरे महबूब की निस्बत वालों के साथ बेअदबी करता है, हमारा उसके साथ कोई तल्लक नहीं। क्यों वादा मर्दुम वाला वादा करें। क्योंकि कल हमने किसी बादशाह को, किसी वज़ीर आज़म को, किसी वज़ीर आला को, किसी MNA MPA के सामने पेश नहीं होना।
رب مصطفیٰ کے سامنے پیش ہونا ہے. اور اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کی محبت میں بڑا غیور ہے، اس لیے فرمایا قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. Please declare, I do not ask of you any reward for it except extreme love for my relatives. اور یاد رکھنا اہل بیت میں سب سے پہلے والدین آتے ہیں. سرکار کے والدین کریمین طیبین طاہرین عابدین راکعین نیرین منورین ابوین شریفین، یہ سرکار کے اہل بیت میں ہیں. اس کے بعد پھر ازواج مطہرات آتی ہیں. سرکار کی 11 ازواج مطہرات ہیں، ساری کی ساری اہل بیت میں ہیں. پہلے بیویاں اہل بیت میں آتی ہیں، بعد میں اولاد آتی ہے، اور سرکار کی ساری اولاد بھی اہل بیت میں ہے، اور سرکار کے داماد بھی اہل بیت میں ہیں. اور ایک اعزازی طور پر سلیمان فارسی کو سرکار سلیمان و منا، وہ بھی میرے اہل بیت میں ہے. جس ہستی کا تعلق سرکار کے ساتھ ہے، جو ان کے ساتھ بے ادبی کرتا ہے، ان کے ساتھ تبارہ بازی کرتا ہے، ہمارا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. ہم غلام ہیں رب مصطفیٰ کے، ہم غلام ہیں سرکار اللہ تعالیٰ کے محبوب کے. اس لیے جس کی نسبت سرکار سے ہے وہ ہمارے سر کا تاج ہے. جو سرکار کا بے ادب ہے، ہمارا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اور یہی اللہ تعالیٰ نے حکم دیا النبی اولیٰ بالمؤمنین من انفسہم. میرا غیب کی خبریں دینے والا محبوب ایمان والا تمہاری جان کی بھی جان ہے. وازواجہ امہاتہم، ہز وائفز آر یور مدرز، ان کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں. یہ پتہ آج نازل کیوں ہوئی ہے؟ شاہ اسماعیل حقی رحمہ اللہ لکھتے ہیں تفسیر روح البیان اٹھائیے 7ویں صفحہ 138 پہ، سرکار نے حکم دیا جنگ تبوک پہ جانے کا صحابہ کو. رومیوں کے ساتھ جنگ تھی، سفر بھی بڑا لمبا تھا. سب سے زیادہ سرکار کی سپہ سالار میں یہ لشکر گیا، 30,000 صحابہ گئے ہیں. رومیوں کے ساتھ جنگ، سفر دور کا، سفر گرمیوں کا. اور جب سفر کا آغاز کرنا تھا، کھجوریں پکنے کا موسم تھا، سارے سال کی روزی بھی نظر آ رہی تھی پکی ہوئی. سرکار نے حکم دیا نا تو کچھ نے عرض کیا نشاور اباءنا و امہاتنا، حضور اگر اجازت ہو تو ہم اپنے باپ سے اپنے امی سے مشورہ کر لیں، اپنے والدین سے پوچھ لیں. اللہ تعالیٰ فرمایا جبریل عرض کیا یا رب، فرمایا جاؤ میرے محبوب کی بارگاہ قدسی میں جا کے حاضر کرو. جب میرے محبوب ان کو بتا دو غلاموں کو، جب آپ کا حکم آ جائے تو مشورہ ختم ہو جاتا ہے. اگر کسی نے مکان خریدنا ہے تو مشورہ کرے گھر والوں سے، دکان خریدنی ہے، جائیداد خریدنی ہے. لیکن جب سرکار کا حکم آ جائے پھر کسی مومن مرد یا عورت کو مشورہ کرنے کی اجازت، میری بات نہیں، 22واں پارہ پڑھی آیت نمبر 36 سورہ الاحزاب کی. اللہ تعالیٰ نے اس کو محفوظ رکھا تھا. فرمایا وَمَا كَانَ بِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. جدو میرا محبوب حکم ہو جائے سارے مشورے ختم ہو جاندے نے. تواڈے والدین تو ود کے، تواڈی جان تو ود کے میرے محبوب دا تواڈے اوتے حق وے. النبی اولیٰ بالمؤمنین من انفسہم. دی پراوٹ آف اللہ از نیئر ٹو دی بلیور ایون مور دین دیئر اون سیلف. تواڈی جاناں تو زیادہ اے دا حق تواڈے اوتے، تواڈی جان دی بھی جان ہے. تو فرمایا کہ جنہیں میرے محبوب کے حکم تو بعد مشورہ کیتا وہ بھی سن لے. وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. تو پھر اسی انہوں تباہی بربادی دی گاڑی ہوئے سٹ دیاں گے. سمین سیام کیونکہ 2:30 جماعت ہے، وقت خوبہ چاہتا ہے کہ صدقہ فطر یہ تقریباً 340 روپے ہوتا ہے فی کس. یہ ادا کرنا ہے اپنے عید کی نماز پڑھنے سے پہلے. کوئی مہمان آ جائے، اس کا بھی کوئی بچہ پیدا ہو جائے، اس سے اس کے بغیر روزہ معلق رہتا ہے.